जितना बड़ा हमला यहाँ हो रहा है आपके सोच से भी बालातर है, और हमला हम खुद करवा रहे हैं। दो चीजें हैं जिससे आप पे हमलावर हुआ जाता है, और वो दो चीजें आप दुरुस्त कर लें, आप इस मुल्क को अपने वापस की जगह पे लेके आ सकते हैं। फतूबा लिल गुरबा, मेरा रसूल कहता है मैं बशारत देता हूं उन लोगों को जो अजनबी होना पसंद करेंगे। हम कहा जाता है मैं आइसोलेट हो गए, मेरा रसूल तो बशारत देता है कि आइसोलेट हो जाओ। इसकी रास्ता ही वही है जो सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और कुरान का रास्ता है। कभी कभी मैं हमारे उलमा से बहुत दस्तबस्ता अर्ज किया करता हूं कि अपने निसाब में कम से कम रद्दे इल्हाद का एक मजमून जरूर शामिल करें। जितना बड़ा हमला यहाँ हो रहा है आपके सोच से भी बालातर है, और हमला हम खुद करवा रहे हैं। मैं अर्ज करता हूँ कैसे। मुझे एक जगह पे यूनिवर्सिटी में था, किसी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में, तो उन्होंने पूछा मुझे कि देखें आप बड़ी बड़ी बातें करते हैं यहाँ पर खड़े होके, जिस मुल्क की आप टेक्नोलॉजी लेते हैं उस मुल्क की आप कल्चर भी तो लेना पड़ेगा। ये इतनी बोधी और फजूल बात है जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। मैंने देखा जापान का एक दावा है कि पाकिस्तान का एक झोंपड़ी भी ऐसी नहीं है जिसके अंदर जापान की एक प्रोडक्ट मौजूद ना हो, खा वो ऑडियो कैसेट क्यों ना हो। कितने जापानीज रेस्टोरेंट खुल गए पाकिस्तान में, कितने लोगों ने अत्तहियात की तरह बैठ कर जापानीज की चाय पीना शुरू कर दी, कितने लोगों ने जमीन पे सोना शुरू कर दिया। कोई जापानीज जमीन पे सोते हैं। टेक्नोलॉजी नहीं, दो चीजें हैं जिससे आप पे हमलावर हुआ जाता है, और वो दो चीजें आप दुरुस्त कर लें, आप इस मुल्क को अपने वापस अपनी जगह पे लेके आ सकते हैं। नंबर 1 निजाम तालीम, और नंबर 2 मीडिया। तारीख और नफ्सियात का बुनियादी मामला यही है कि एक बच्चा, जो गामदी साहब कहते हैं ना कि एजुकेशन जो है वो ब्रॉड बेस्ड एजुकेशन, ये नारा है यूरोप का। एक बच्चा जो दीवार होती है 12 साल की उम्र तक, उसके ऊपर मुख्तलिफ माहौल पेंट करता है, तस्वीरें बनाता है। मैं अगर अपने बेटे को कहूं कि तुमने अपने दादा को देखा तो नहीं, लेकिन उस दादा की एक दाढ़ी थी, उस दादा जो थे वो ऐनक लगाते थे, दादा एक लाठी पकड़ते थे, दादा एक करकली टोपी पहनते थे, तो उस बेटे की दीवार पर दादा की तस्वीर पेंट हो जाती है। फिर अगर मैं उसको बताऊं कि हमारे परदादा जो थे अमृतसर में रहते थे, वहां मस्जिद खैरुद्दीन कैसे मीनार थे, वो उस माहौल को पेंट करेगा, वो उस माहौल को आखिर वक्त तक अपना बुनियादी माहौल तस्वर करेगा। 12 साल की एज तक मेरा बच्चा सिंड्रेला पढ़ता है जो मां से झूठ बोल के घर से निकलती है। वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी नहीं पढ़ता कि जिसकी जेब में 30 दिनार होते हैं, और डाकू पूछते हैं कि किसी के पास है, तो कहते हैं हाँ मेरे पास है। सरदार कहता है कि तुमने छुपाया क्यों नहीं? कहा मेरी मां ने कहा था कि अगर जान भी चली जाए तो झूठ मत बोल। वो चर्च बेल टॉल्स पढ़ता है किताब में, उसके यहाँ मस्जिद की अजान नहीं आती, उसके यहाँ लिबास का मामला इस हद तक तेज हैं ये लोग। मुझे इकबाल कहता है ना कि मियां नज्जार भी छीले गए साथ, नहायत तेज हैं यूरोप के रंदे। ये कार्टून अगर बनाते हैं टार्जन का, तो उस टार्जन जंगल में रहता है पूरी जिंदगी। सुबह नाई उसकी शेव जरूर करता है कि दाढ़ी वाला इनके दिमाग में ना आ जाए। वो जब जेन जो लिबास पहनती है वो इस तरह का पहनती है कि जैसे बिकनी होती है, ताकि कभी अगर लॉस एंजलिस के किसी साहिल के ऊपर आके औरतों को नीम बरहाना हालत में देखे तो उसे अजनबियत महसूस ना हो। वो माय समर वाइन इज मेड ऑफ ऑल दीस थिंग्स पढ़ता है, स्ट्रॉबेरीज एंड चेरीज एंड एंजल किसिंग ट्रीज पढ़ता है। वो किंग लियर पढ़ता है कि जहां सिपा सलार जो है अपनी बादशाह की बीवी के साथ अड़ंचू हो रहा होता है। ये वो कैफियत है, ये उसका माहौल है। उसने निहारी खानी हो तो विलेज रेस्टोरेंट खाता है, उसका बाप उसको दिखाता है दिस इज आवर कल्चर। ये तुम्हारा दादा है, एक्चुअली दादा प्रेज बिकॉज इट्स हिज कल्चर। ये दादा की दाढ़ी इसलिए है कि ही इज बेसिकली 100 years old, और 100 years पहले लोग दाढ़ी रखा ही करते थे। उसके यहाँ तमाम तर कॉमिक्स में पैंट कमीज और स्कर्ट वाले लोग होते हैं, इसलिए उसको दाढ़ी वाला जो है और शलवार कमीज वाला आदमी जाहिल लगता है। इसलिए जब मैं उसको घर बेच के, गाड़ी बेच के, जमीन बेच के, जायदाद बेच के जब उसको मैं ऑक्सफोर्ड भेजता हूँ, और जैसे वो वहां पहुंचता है वो कहता है आई एम बैक इन माय ड्रीम वर्ल्ड, मैं तो अपने ख्वाबों की दुनिया में वापस आ गया। यही तो मेरा माहौल था। मुझे तो चक्की की घिर का नहीं पता कुछ भी, ना पढ़ाया था किसी ने। मुझे तो इस तरह की अजान की आवाज का तस्वर नहीं था। मेरे यहाँ तो वो जो हंचबैक ऑफ नॉत्र डैम है, वो यूं पकड़ के बेल जब बजा रहा होता है तो उसके हाथ जो है जख्मी होते हैं। तो वो कहानी पेंट की हुई अपने दिमाग में। इसलिए जब वो तालीम मुकम्मल करता है तो पहला खत उसका अपने बाप को ये होता है, पापा द एजुकेशन आई हैव रिसीव्ड हैव नो यूटिलिटी इन माय कंट्री, आई एम गोइंग टू स्टे ओवर हियर। उसको अपने फ्रांस तबाह हुआ, जर्मनी तबाह हुआ, बेल्जियम तबाह हुआ, कोई अपना मुल्क छोड़ के नहीं गया, क्योंकि उस मुल्क में लोगों को ख्वाब नहीं दिखाए गए थे कि किसी दूसरे मुल्क के वो खूबसूरत हो सकते। हमें कहा जाता है अंग्रेजी तुम्हारा मसला है, कोई नॉर्वे से नहीं कहता, कोई स्वीडन से नहीं कहता, कोई डेनमार्क से नहीं कहता, कोई आइसलैंड से नहीं कहता,
کوئی کسی اور چیز سے نہیں کہتے. کسی اور ملک 25-25 لاکھ کے ملک ہیں اپنی PhD اپنی زبان میں کرواتے ہیں, کیونکہ انہوں نے ایک راز پا لیا ہے کہ you can learn in somebody else's language but you cannot be creative in somebody else's language. تم ایک ملک میں علم تو حاصل کر سکتے ہو لیکن تم تخلیقی نہیں ہو سکتے. دنیا کی 2 بڑے ٹرننگ پوائنٹ آف دا ہسٹری ہیں تاریخ کے جب لوگوں نے ترقی کی. ایک مسلمانوں نے کی تھی, کچھ نہیں تھا مسلمانوں کے دامن میں, 7 ملکات تھے, خانہ کعبہ کی دیواروں پہ لٹکائے ہوئے تھے, ابا ہندا فلا تجل علینا وانظرنا لخبر کل جائے. یہی تھا نا, نہ فلسفہ تھا, نہ طب تھی, نہ جغرافیہ تھا, کچھ نہیں تھا. پاگل پن آیا. 30,000 دینار ایک مترجم کی تنخواہ تھی ہارون رشید کے زمانے میں. پوری دنیا کا علم جب انہوں نے چوسا ہے, 7 صدیاں پھر علم کے دروازے پر مسلمانوں نے کسی اور کو کھڑے ہونے کی, صرف مسلمان نظر آتا ہے. اس کے بعد دوسرا دور انگریز کا ہے. کچھ نہیں تھا انگریز کے دامن میں. نمبر 1 شیکسپیئر کے ڈرامے اور 4 رومانٹک پوئٹ, او میری گو اینڈ کال دی کٹل ہوم اینڈ کال دی کٹل ہوم اینڈ کال دی کٹل, ریتمک پوئٹ. پاگل پن جب ان کو سین ریور کے نکالا گیا اور انہوں نے آ کے کیمبرج بنائی ہے, پاگل پن سوار ہوا ہے. انہوں نے کہا جو کتاب ملتی ہے, بجرے کھڑے ہوتے تھے فرانس کے ساحل پر, لے کے آتے تھے, ٹیمز کے کنارے تقسیم ہوتی تھی, راتوں رات ترجمہ ہوتی تھی, مارکیٹ میں آ جاتی تھی. آج ابو علی سینا عربی میں ملے نہ ملے انگریزی میں ملتا ہے, آج موپسا فرانس میں ملے نہ ملے انگریزی میں ملتا ہے, آج کوئی شیخوف جو ہے وہ رشیا میں ملے نہ ملے انگریزی میں ملتا ہے. تمام علم اپنی زبان میں لے آئے. آج اس کی زبان کے بغیر آپ کا گزارا مشکل ہو جائے. لیکن میں جب علم دیکھ رہا تھا تو میں دیانتدار تھا, گورا جب علم دے رہا تھا تو دیانت تھا. اس نے میرے تمام ناموں کو اپنے نام کے ساتھ زندہ جنائز کیا ہے. اس نے بو علی سینا کو ایوی سینا کہا ہے, اس لیے کہ پتا چلے کہ جب میرا بچہ پڑھ رہے تو اس کو پتا چلے یہ کوئی فرانس کا, یہ اٹلی کا, یہ اسپین کا رہنے والا شخص. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ میں کل کو برطانیہ کی تاریخ پڑھاؤں اور میں کہوں ملکہ وکٹوریہ کی جگہ کہ برطانیہ میں ایک مائی وکی نام کی ایک اور حکمران تھی, آپ یقیناً سمجھیں کہ وہ چیچا وطنی کی رہنے والی ہو. ایک یہ شاہجی شیخ صاحب بہت بڑا کام کر رہے ہیں قرآن پاک کی تعلیم, لیکن آپ کا قرآن پاک ایک آئسولیشن میں آپ کو پورا نظام تعلیم تبدیل کرنا پڑے گا. اور سپریم کورٹ میں ہم جا کے ڈسکشن کر کے ہم نے فیصلہ لیا, لیکن کوئی نہیں مانے گا. دنیا میں ہر بچہ, انگریز بچہ 4 زبانیں پڑھتا ہے, انگلش پڑھتا ہے, لیٹن پڑھتا ہے, فرینچ پڑھتا ہے, ڈچ. اور فرانس کا بچہ فرینچ پڑھتا ہے, جرمن پڑھتا ہے, سوئس پڑھتا ہے اور ایک اور زبان پڑھتا ہے. آپ کو بھی اپنے بچے کو سب سے پہلے اردو پڑھانی پڑے گی, اس لینگویج اوریجن میں فارسی اور عربی پڑھانی پڑے گی, اور ساتھ آپ کو انگریزی پڑھانی پڑے گی. آپ غالب کا شعر انگریزی میں ترجمہ کریں, کہیں گے مزہ نہیں آیا. میں بلے شاہ کو اردو میں ترجمہ کروں, میں کہا یار بلے شاہ کو کیسے تم سمجھتے, تم پنجابی نہیں آتی. قرآن ہم ترجمے میں پڑھتے ہیں, ہم پہ کیسے قرآن کا تبہار اترے گا, ہم کیسے قرآن کے ساتھ اپنا تعلق بنائیں گے. یہ بنیادی چیز. اور دوسرا میڈیا کا صرف ایک کام ہے, اور وہ کام ہے مجھے میری شناخت سے روکنا. انہوں نے اقبال کا شعر پڑھا تھا, میں پورا شعر پڑھ دوں. اصل معاملہ وہی ہے کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب کا نہ کر, خاص ہے ترکیب میں قوم ضرور رسول ہاشم. جو حدیث کا آخری فقرہ ہماری نجات ہے, بدأ الاسلام غریباً وسیعود غریبا, اجنبی ہو جائے گا اسلام جب آخر میں ہوگا, شروع بھی ہوا اجنبیت میں. فطوبی للغرباء, میرا رسول کہتا ہے میں بشارت دیتا ہوں ان لوگوں کو جو اجنبی ہونا پسند کریں. ہم کہا جاتا ہے میں آئسولیٹ ہو گئے, میرا رسول تو بشارت دیتا ہے کہ آئسولیٹ ہو جاؤ. 9/11 کے پر 2 تقریریں تھی, جارج ڈبلیو بش کی تقریر تھی اور ٹونی بلیئر کی. ایک ہی فکرہ تھا, they want to get a lifestyle from us. یہ ہم سے ہمارا طرز زندگی چھیننا چاہتے ہیں. سوال پوچھتا ہوں, میرا طرز زندگی کیا ہے؟ جب تک ہم اپنی اصطلاحات میں گفتگو شروع نہیں کریں گے, اپنی ٹرمنالوجی میں گفتگو شروع نہیں کریں گے, ہم تبدیلی لا ہی نہیں سکتے. جس دن ہم نے اپنے صدر کو ہم نے امیر المومنین کہنا شروع کیا, جب تک صدر کہیں گے ہم اس کا موازنہ ڈگال سے کریں گے, ہم اس کا موازنہ آئزن سے کریں گے. جس دن ہم نے امیر المومنین کہا ہم اس کا موازنہ عمر بن خطاب سے کریں گے, علی المرتضیٰ سے کریں گے. ہم تو وہ لوگ ہیں, ہماری مجلس شورا کا لفظ آئین میں لکھا ہوا ہے, ہم شرمندگی میں اس کو بولتے تھے. اس کیفیت میں آپ کو ٹرمنالوجیز میں اپنی آگے بڑھنا پڑے گا, خاص ہے ترکیب میں. فطوبی للغرباء, اجنبی ہو جاؤ گے تو تمہاری بنالی بشارت ہے, اجنبی ہو جاؤ گے تو تم آگے بڑھو گے, دنیا سے علیحدہ ہو جاؤ گے تو تم آگے بڑھو گے. یہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ ہو ہی نہیں سکتا. میں بڑے بڑے پولیٹیکل پارٹیز کو کہا ہے, میں نے کہا تم یہ کولیجن گورنمنٹ بناتے ہو, تم یہ کبھی اس پارٹی کے ساتھ اتحاد کر کے 2 سینٹ کی سیٹیں لیتے ہو, میرے اللہ کے رسول کی سنت کے بالکل مختلف ہے. پورا مکہ سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا, ہم تمہیں متفقہ سردار بناتے ہیں. کہا نہیں, ایک میرے ہاتھ پہ سورج رکھتے اور ایک میرے ہاتھ پہ چاند رکھتے, میں نہیں مانوں گا.
ایک چیز اہم ترین اور آخری بات کر کے اجازت چاہوں گا کہ اس ملک کا چاک گول ہے، پوری دنیا کے 199 ممالک کا چاک چوکور ہے. اگر اس کو چوکور چاک پہ چلاؤ گے تو یہ ٹوٹ جائے گا. اس کی راستہ ہی وہی ہے کہ سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور قرآن کا راستہ ہے.